पेट्रोलियम मसनूआत और एलपीजी की कीमतों में हालिया इजाफा। ट्रांसपोर्टर्स ने एक माह में 20% किरायों में इजाफा कर दिया। मियांवाली के ट्रांसपोर्टर्स कहते हैं मजबूरन किराया बढ़ाना पड़ता है। आपको अपडेट कर रहे हैं अहम खबर से। पेट्रोलियम मसनूआत और एलपीजी की कीमतों में हालिया इजाफा हुआ है। ट्रांसपोर्टर्स ने एक माह में 20% किरायों में इजाफा कर दिया है। मियांवाली के ट्रांसपोर्टर्स कहते हैं मजबूरन किराया बढ़ाना पड़ता है। अपडेट कर रहे हैं आपको अहम खबर से। ट्रांसपोर्टर्स ने एक माह में 20% किरायों में इजाफा कर दिया है। मियांवाली के ट्रांसपोर्टर्स ने कहा है कि मजबूरन किराया बढ़ाया गया है। इसी पर मजीद बात करते हैं। हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं अख्तर मजाज। जी बताइएगा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बाद किरायों की मद में भी इजाफा हो चुका है। इस वक्त हमारे साथ ट्रांसपोर्टर भी मौजूद हैं, मुसाफिर भी मौजूद हैं। इनसे इस सवाल से बात करते हैं, क्या कहेंगे बतौर ट्रांसपोर्टर, फिर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हुआ है? सर, हुकूमत तो पेट्रोल बढ़ा देती है, लेकिन उनको ये पता नहीं है कि गरीब आवाम क्या कर रही है और उनके क्या हालात हैं। हम खुद ट्रांसपोर्टर है, जब पेट्रोल बढ़ता है तो किराया लाजमी हमें भी बढ़ाना पड़ता है, हमारी भी मजबूरी है। जब किराया बढ़ता है तो हमारा जो है टायर महंगे हो जाते हैं, स्पेयर पार्ट महंगा हो जाता है। जब सवारी को बोलते हैं कि किराया दो, वैसे हमारा जो पहले का किराया है वो 550 रुपये किराया था, 600 अभी 600 कर रहे हैं, लेकिन 500 भी कोई नहीं देता। गरीब आवाम किधर जाए? हमारी रिक्वेस्ट है हुकूमत से कि बराए मेहरबानी के वो डीजल कम करें, अवाम किधर जाए? अवाम तो भूख से जी बिल्कुल, जैसा कि आपने सुना कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बाद सब मटेरियल की कीमतों में भी इजाफा हो जाता है। एक मुसाफिर हमारे साथ मौजूद हैं, आप बताइएगा क्या कहेंगे इस सवाल में? हम सरगोदे गए हैं, लेकिन पहले 550 लेते थे, अब 600 लेते हैं। 50 रुपए किराया फालतू हुआ है, लेकिन उनकी भी मजबूरी है, क्या करें, हम भी जाना है बस। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने सुना कि मुसाफिर की जानिब से कहा जा रहा है कि मजबूरी है, मजबूरन जाना है। 550 रुपए से किराया जो है 600 रुपए कर दिया गया। 10% किराए की मद में इजाफा हो चुका है। चंद रोज कबल जब 20 रुपए पेट्रोल की कीमत में इजाफा हुआ था तो 10% किराया बढ़ाया गया था। अब फिर इजाफा हुआ है कीमतों में पेट्रोलियम मसनूआत की, जो 10% मजीद बढ़ा दिया गया है। अगर यही सूरत हाल रही तो यकीनी बात है कि अवाम जो है सख्त पर मरने पर मजबूर हो जाएगी और महंगाई आए रोज बढ़ती जाएगी। जी मुल्तान बन गया मसालिस्तान। कहीं सीवरेज सिस्टम खराब तो कहीं सड़कें टूट फूट का शिकार हैं। सीवरेज मंसूबे के लिए खोदे जाने वाला रोड अरसा दराज से इंतजामिया की नजरों से ओझल। फंड मंजूर होने के बावजूद नवापुर रोड का काम मुकम्मल न हो सका। इलाका मकीन और दुकानदार इंतजामिया पर फट पड़े। अपडेट कर रहे हैं आपको अहम खबर से। कहीं सीवरेज सिस्टम खराब है तो कहीं सड़कें टूट फूट का शिकार हैं। सीवरेज मंसूबे के लिए खोदे जाने वाला रोड अरसा दराज से इंतजामिया की नजरों से ओझल है। फंड मंजूर होने के बावजूद नवापुर रोड का काम मुकम्मल ना हो सका। इलाका मकीन और दुकानदार इंतजामिया पर फट पड़े। मज़ीद जानते हैं औनबाद से। जी बिल्कुल, अगर हम बात करें मुल्तान के जो मुतअद्दिद रोड्स हैं अरसा दराज से टूट फूट का शिकार हैं। इस वक्त भी हम नवाबपुर रोड पर मौजूद हैं, जिसका जो फंड है मुतअद्दिद बार मंजूर होने के बाद भी यहाँ पर जो काम है, तरक्याती काम, उससे ना किया जा सका। अभी भी आप मेरा कैमरा मैन अगर आपको दिखा सके तो कई दुकानें ऐसी हैं जो कि बंद हो चुकी हैं। जो दुकानदार हैं वो अपना कारोबार छोड़कर यहाँ से जा चुके हैं, क्योंकि जो कारोबार है वो यहाँ पर ना होने के बराबर है। मजीद भी चलकर हम दुकानदारों से बात करते हैं और उनसे भी जानते हैं जो मुश्किलात हैं रोड पर ये भी बढ़ती चली जा रही हैं। और इस हवाले से यहाँ पर जो इलाका मकीन है वो भी बड़े परेशान हैं, क्योंकि रोड पर जो खड्डे होने की वजह से जो अक्सर बाज़-औक़ात बच्चे होते हैं वो भी गिरकर यहाँ पर जख्मी हो जाते हैं। दुकानदार हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे जानते हैं। बताइएगा क्या मुश्किलात का सामना हो रहा है रोड टूटने की वजह से? सारा बेड़ा गर्क हो रहा है रोड का, आप इसको बराए मेहरबानी बनवाएं। कितना अरसा हो गया रोड टूट गया? 3 साल हो गए। तो कारोबार बिल्कुल कारोबार बिल्कुल है नहीं, जो कारोबार है वो ना होने के बराबर है। यहाँ पर मजीद भी शहरी जो हैं उनसे भी बात करते हैं, उनसे भी जानते हैं जो रोड है टूट फूट का शिकार होने की वजह से क्या मुश्किलात का सामना। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। रोड टूटने की वजह से किन मुश्किलात का सामना है यहाँ पर, क्योंकि मुतअद्दिद बार इस रोड का फंड भी मंजूर हुआ मगर अब तक इस रोड को ना बनाया जा सका? इस पर तो बहुत सी डिफ़िकल्टीज आ रही हैं। लाइक आप देखें कि इसकी वजह से कि जिनको इनहेल करने की प्रॉब्लम है उनको और डिफ़िकल्टी हो रही है। और मोस्टली तो यहाँ पर जो कारोबार हैं वो सारे बंद पड़े हैं, आपके सामने हैं, क्योंकि यहाँ पर जितने कारोबार थे वो डिपेंड करते थे जो यहाँ से गुजर बसर था उन पर।
تو اب وہ تو یہاں سے بند ہو گیا کیونکہ مین روڈ یوز کر رہے ہیں, تو یہاں کے لوکلی جو ہیں وہ بھی یہاں پر آنا پسند نہیں کرتے جتنا اس روڈ کی حالت ہے. ہم نے موسٹ آف آلموسٹ 3 سال ہو گئے ہیں اس چیز کو کہ ڈفرینٹ فنڈز ان کے منظور ہوئے ہیں, لیکن ابھی تک کوئی بھی ہمارا MNA MPA اس پر آ کر ہم نے اس نے پراپر گارنٹی نہیں دی کہ اس ڈیٹ کو یہ کام شروع ہو جائے گا. تو اس وجہ سے ہمیں کافی مشکلات ہو رہی ہیں, آلموسٹ یہاں پہ رہنے سے بھی بڑی مشکلات ہیں. آپ جسٹ 5 منٹ کے لیے باہر آئیں اور لائک آپ کو ڈسٹ سے اتنے بھر چکے ہوتے ہیں کہ آپ کو دل ہی نہیں کرتا کہ روڈ پہ آنے کا ہی. جو یہاں پر روڈ ہے, جو یہاں سانس کی بھی بیماریوں کا کافی سامنا ہو رہا ہے شہریوں کو, کیونکہ جو ڈسٹ ہے, گرد و غبار ہے, وہ اڑنے کی وجہ سے بھی کافی سانس کی بیماریوں کے سامنے. اور دکاندار بھی موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. بتائیے گا جو روڈ ٹوٹنے کی وجہ سے کاروبار میں کیا مشکلات پیش آ رہی ہیں؟ ساری تنگی ہے لالے, ہر پاسوں تنگی ہے. تو اگلے آدن گلی نہ بناؤ, روڈ بناؤ, ہر بندہ تنگ ہے. یہ تو قبرستان بنا بھی, کئی بندے ہی میں لت باں. روڈ کا فنڈ کئی بار منظور ہوا, اب تک روڈ نہ بن سکا, کیا مطالبہ کریں گے؟ کیا مطالبہ کرو, ہر بندہ اپنی جان کو روندے, ان کی وجہ تو کاروبار ہی کوئی نہیں, ساری اپنی جان کو روندے. سن سکتے ہیں کتنا پریشان دکھ رہے ہیں دکاندار کاروباری حضرات, روڈ خراب ہونے کی وجہ سے کافی انہیں مسائل کا سامنا. ایک اور بھی ہمارے ساتھ شہری موجود ہیں, بتائیں کن مشکلات کا سامنا اب پیش آ رہا ہے آپ کو روڈ ٹوٹنے کی وجہ سے؟ السلام علیکم. ایسے روڈ کی وجہ سے بہت مشکلات آ رہی ہیں. ادھر دکانداروں کے کاروبار بیچ میں ختم ہو گئے, سارے انسان مسئلے کی وجہ سے اس وجہ سے رو رہے ہیں. مٹی چکرا گلاس چیز ہر چیز خراب وجہ سے ہو رہے ہیں ادھر. یہاں پر جو علاقہ مکین ہیں, دکاندار ہیں, وہ بڑے پریشان ہیں اس حوالے سے روڈ ٹوٹنے کی وجہ سے, کیونکہ روڈ کا جو فنڈ ہے کئی بار منظور ہونے کے باوجود بھی یہ روڈ نہ بنایا جا سکا. تقریباً 3 سے 4 سال ہو گئے ہیں روڈ کو ٹوٹے ہوئے, مگر اس کا کوئی پرسان حال نہیں. انتظامیہ بھی غائب نظر آتی ہے. یہاں پر بات کی جائے کاروبار کے حوالے سے تو کاروبار بھی بالکل تباہ ہو کر رہ گیا. جہاں مہنگائی نے کاروبار کو ویسے ہی افیکٹ کیا ہوا تھا, تو وہاں یہ روڈ ٹوٹنے کی وجہ سے بھی اب کاروبار یہاں پر نظر نہیں آ رہا ہے سچ ہمیں. اور اس کے بعد کئی دکانیں ایسی ہیں جو کہ خالی ہو چکی ہیں, دکاندار چھوڑ کر جا چکے ہیں یہ ایریا, کیونکہ ان کا یہی کہنا ہے کہ یہاں بجلی کے بل تک پورے نہیں ہوتے اور جو یہاں کاروبار ہے وہ کرنا بہت مشکل ہے. جی, کاروبار کرنا بہت مشکل ہونا. باس بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. خانیوال ضلع انتظامیہ کی نااہلی کی بات کر لیتے ہیں. حکومت پنجاب کے 7.5 کروڑ روپے کی لاگت سے تیار ہونے والی تفریحی جھیل فعال ہونے سے قبل ہی کھنڈرات میں تبدیل ہے. CEO میونسپل کمیٹی وقاص احمد نے سب کچھ سابقہ افسران پر ڈال دیا. مزید جانتے ہیں محمد ندیم مغل سے. جی ندیم, آگاہ کیجیے گا. حکومت پنجاب کی جاری کردہ فنڈ کے تحت خانیوال میں تفریحی جھیل تیار کی گئی تھی, جس میں تقریباً 7.5 کروڑ روپے خرچ ہوئے تھے, اور یہ میونسپل کمیٹی کے حوالے کر دی گئی, لیکن گزشتہ 6 مہینے سے اس کو فعال نہیں کیا گیا. اب صورتحال یہ ہے کہ تفریحی جھیل کے یہاں سے ٹیوب ویل کی موٹر چوری ہو چکی ہے, ٹرانسفارمر چوری ہو چکا ہے, اور یہاں پر جو دروازے لگے ہوئے تھے وہ چوری ہو چکے ہیں, اور کھنڈرات میں تبدیل ہوتی دکھائی دے رہی ہے جھیل. اور یہاں کے جو گراؤنڈ کے جو گھاس ہیں مکمل طور پر خشک ہو چکے ہیں. یہاں پر صورتحال جو بڑی گھمبیر دکھائی دیتی ہے. مزید ہم بات کریں گے, شہری ہمارے سے موجود ہے, کیا کہیں گے کہ تفریحی جھیل بنائی گئی تھی اور شہری بڑے خوش تھے, اب کیا صورتحال دیکھتے ہیں؟ سر, اب صورتحال یہ ہے کہ بچوں نے اس کو میدان بنایا ہوا, گراؤنڈ بنایا ہوا ہے, اور دنیا نے سارا دنیا کا کوڑا کرکٹ ادھر لا کے ڈال رہے ہیں, اور بہت برا حال ہے. بس اس کے بارے میں یہی کہوں گا, اور میں کیا کہوں. یہ برا حال ہے. جو تفریحی جھیل سیر کے لیے بنائی گئی تھی وہاں پر جو ہے کھنڈرات میں تبدیل ہو رہی ہے. ایک اور شہری موجود ہیں, کیا کہیں گے جھیل کی صورتحال کیا دیکھتے ہیں؟ یہاں پر ٹیوب ویل بھی تھا, ٹرانسفارمر بھی تھا, لائٹیں بھی تھی, اب کیا صورتحال دیکھتے ہیں؟ عوام بڑی خوش تھی, ایک چیز بنی تھی تفریح کے لیے, عوام آ جاتی تھی گھومنے پھرنے کے لیے. اب اس کی کوئی دیکھ بھال نہیں ہے. انتظامیہ سے گزارش ہے کہ اس کو دیکھے بالے, وہاں سے چیزیں چوری ہو جاتی ہیں, کوئی اس کو دیکھنے والا نہیں ہے, اور اس کو اچھی طرح دیکھا جائے اور بنایا جائے اس کو کوئی ایسا کہ تفریح کے لیے عوام تاکہ خوش ہو. یہ سٹی میں بنی ہوئی ہے, عوام قریب تھی شہر کے. جی بالکل, شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ شہر کے وسط میں جو ہے وہ جھیل تیار کی گئی تھی. یہ میرے پس منظر میں یہ جھیل کے مناظر ہیں کہ یہاں پر جو ہے مکمل طور پر یہ کھنڈرات میں تبدیل ہو چکی ہے. یہاں پر قیمتی سامان جو ہے وہ چوری ہو چکا ہے, اور میونسپل کمیٹی کے افسران سے موقف لینے کی ہم کوشش کریں گے اس حوالے سے کہ وہ یہ بتا سکیں کہ جو سامان یہاں سے چوری ہوا, کیا کسی نامعلوم چوروں کے خلاف انہوں نے مقدمہ درج کروایا ہے یا نہیں کروایا. تاہم یہ ہے کہ گورنمنٹ کے 7.5 کروڑ روپے کی لاگت سے تیار جھیل جو ہے مکمل کھنڈرات میں تبدیل ہوتی دکھائی دے رہے ہیں, اور شہری اس حوالے سے سراپا احتجاج ہے. ندیم مغل, بہت شکریہ آپ کا.
शहर सुल्तान में डमरवाला रोड और पुल टूट फूट का शिकार है। शहरियों को मुश्किलात का सामना और हादसात मामूल बन गए हैं। मजीद तफसीलात से अपडेट करेंगे हमें अली हसन। जी बिल्कुल कलर वाली तो डमर वाली जो पुली है अरसा 5 साल से टूटी हुई है और यहाँ पर रोड भी टूटी हुई है। जो शहरी हैं, इलाका मकीन है, वो शदीद परेशान है। उनका यही कहना था आए रोज़ जो इस पुल टूटने की वजह से हादसात होते हैं। मजीद जानते हैं, हमारे साथ चंद शहरी मौजूद है। ये बताइएगा ये यहाँ पे ये पुली टूटी हुई है, कितना अरसा हो गया, आपको क्या मुश्किलात है? 5 साल थी गए डेली कोई ना कोई हादसा थींदे, क्योंकि ड्राइवर लोग जेरे हजरात आंदे उन्हें को पता क्या नहीं होता कि अगा पुली टूटी पई है क्या है, वो सीधी गाड़ी वेच वेंदी है और कई दफ़ा जंगा बांह तोड़ गया। ठीक है ना सी, और ये रोड जरा साट के गए इंदी वजह तो असा बहुत अरसे तो परेशान है से इनको बनावण तक नहीं है। जी हाँ जी बिल्कुल, ये रोड़ा डाला हुआ है यहाँ पे, तो इनको रोड भी नहीं बनाई, इस वजह से जो इलाका मकीन है शदीद परेशान है। ये बताइएगा क्या मसाइल हैं आपको? सियासतदानों को हमने बार बार कहा है, यहाँ के ज़िम्मेदारों को भी कहा है और आला हकाम को भी दरख्वास्तें भी दी हैं, आज तक नहीं है बनाने के लिए। 5 साल से जो भी आता है ये देखकर पुली को फिर वापस चले जाते हैं, कहते हैं कि आपके पास टीम आ जाएगी। आज तक टीम नज़र नहीं आई हमें। जी बिल्कुल, सियासतदान और आला हुकाम को कहा है मगर रोड नहीं बनी। ये बताइए क्या मामला है? जी सर, तकरीबन 5 साल से ये रोड जो है ना बनाने के लिए कई बार आए हैं, ये रोड़ा डाल के दोबारा चले गए हैं, उसके बाद दोबारा आए नहीं। अब बहुत सारी मुश्किलें पेश आ रही हैं सर, जो भी शहरी या करीबी या ये मेन रोड है, आम रोड नहीं है। जो भी मुसाफिर जाता है बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में यहाँ से यानी कि गुजरते हैं। ये पुलियाँ टूटी हुई हैं, पुली में बहुत सारे हादसात हो गए हैं। कई बार जो है ना गाड़ियाँ बीच में जा गिरी हैं, मोटरसाइकिल वाले, और कई टांगे बाएँ टूट गई हैं। बहुत से गरीब जो है ना परेशान हैं। कोई दोबारा यानी कि यहाँ पे नहीं है देखने के लिए। एक बार रोड़ा डाले गए हैं, दोबारा नहीं है, कई हादसा पेश हैं। हाँ जी बिल्कुल, आपने शहरियों से जाना, उनका यही कहना था कि आए रोज़ जो ये पुल टूटने की वजह से हादसात हो गया। इनका आला हुकाम से ये मुतालबा है कि जल्द से जल्द ये पुल बनाया जाए। जी अली हसन अपडेट कर रहे थे आप हमें, बहुत शुक्रिया आपका। महंगाई का तूफान बेलगाम। जमात इस्लामी का डेरा गाजी खान में महंगाई के खिलाफ एहतजाज। मुजाहिरीन ने प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज किया। महंगाई के खिलाफ नारेबाजी भी की गई है। मजीद अपडेट करेंगे आशिर इशफाक। डेरा गाजी खान में जमात इस्लामी की जानिब से महंगाई के खिलाफ, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के खिलाफ प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज किया जा रहा है। एहतजाज में बड़ी तादाद में शहरी हैं यहाँ पर मौजूद हैं। जमात इस्लामी के ओहदेदारान भी इस एहतजाज में शरीक हैं। बात करते हैं अशरफ बुदार साहब। सर, क्या कहना चाहेंगे आज के इस एहतजाज के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का ये एहतजाज इस कमर तोड़ महंगाई के खिलाफ है। जो महंगाई इस आवाम के ऊपर लाद दी गई, पेट्रोलियम की मसनूआत को 300 रुपये फी लीटर पेट्रोल के हिसाब से बढ़ा दिया गया, जो आम शहरी के लिए, एक मजदूर रक्शे वाले के लिए, एक आम छोटे से कारोबारी आदमी के लिए जो मोटरसाइकिल पे सफ़र करता है, उसकी पहुंच से ये पेट्रोलियम की मसनूआत दूर होती जा रही हैं। इसी तरह मेरे भाइयों, जो इस हुकूमत ने, बल्कि यूँ कहूँगा कि यह साबका हुकूमत ने जो उसका तवातुर था, उसने जो बिजली के बिलों के अंदर जो तमाशा मचाया, वो भी देखने के काबिल है कि एक पंखा 2 बल्ब का बिल उनके हाल में 25 से 30 हज़ार तक लोगों ने बर्दाश्त किया। फिर ऐसा भी है कि यूनिट्स कुछ होते हैं और बिल कुछ आता है। और इस कमर तोड़ महंगाई के अंदर मैं समझता हूं कि एक मजदूर आदमी, एक मुतवस्सित मुलाजिम आदमी अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी, महीने के अखराजात अपने बच्चों के पूरे नहीं कर सकता। एक मजदूर जो 800 रुपये दिहाड़ी लेता है, वो आप अंदाज़ा लगा लें कि इस 800 रुपये में तो सिर्फ एक फ़र्द की किफ़ालत भी नहीं हो सकती पूरे दिन में, कुजा ये कि वो अपनी पूरी फैमिली को इसके अंदर जो है इसकी किफ़ालत कर सके। एहतजाज किया जा रहा है जमात इस्लामी की जानिब से और बाकायदा तौर के ऊपर इनका यही कहना है, महंगाई ने आवाम की कमर तोड़कर रख दी है। बिजली की कीमतों में इजाफा हुआ है, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हुआ है, जिससे आवाम परेशान है। हर चीज़ की कीमत में इजाफा हुआ है। आशिर इशफाक, बहुत शुक्रिया आपका। और अब महंगाई ने तालीम का हसूल भी मुश्किल कर दिया है। बिजली महंगे, राशन, पेट्रोल के बोझ ने वालदैन को झुका दिया है। रहीमरा खान में वालदैन बच्चों के स्कूल फीस देने से कासिर। मजीद जानते हैं आसिम सदीक से।
تعلیم ایک ایسا زیور ہے جو اب مہنگائی کی وجہ سے وہ حاصل کرنا بھی مشکل ہو گیا ہے. والدین کے لیے پریشانی ہے کہ بجلی کے بل ادا کریں, راشن خریدیں یا اپنی سواری میں پیٹرول ڈلوائیں. یہ مہنگائی کا اثر بچوں کی تعلیم پر بھی آ رہا ہے. کتابیں, اسٹیشنری, یہ وہ چیز ہے جو روزانہ کی بنیاد پر اسٹیشنری خریدی جاتی ہے. پینسل چاہیے, بال پین چاہیے, پین چاہیے, رجسٹر چاہیے, کچھ بھی چاہیے, کتاب پڑھنے کے لیے چاہیے. مگر والدین یہ پریشان ہے کہ کس طرح کیا جا سکے, اور طلبہ بھی اس وجہ سے پریشانی کا شکار ہیں کہ والدین ان کو پیسے دے نہیں پا رہے, وہ اپنی چیزیں خرید نہیں پا رہے. آپ لوگوں کو کیا مشکلات کا سامنا ہے؟ بکس جو پہلے 200 کی تھی اب 500 کی ہو گئی ہے. اگر گھر سے پیسے مانگیں تو وہ کہتے ہیں بل دیں یا آپ کی کتابیں خریدنے کے لیے پیسے دیں آپ کو. پیٹرول وہ اتنا مہنگا ہو گیا, آنے جانے کا اتنا مسئلہ ہوتا ہے. اگر ایسی مہنگائی چلتی رہی تو ہمیں اسٹڈی اپنی سٹاپ کرنی پڑے گی. دیکھو طلبہ پریشان نظر آ رہے ہیں کہ اگر مہنگائی کا یہی لیول رہا تو وہ اپنی پڑھائی کو کیسے جاری رکھ سکیں گے, کیونکہ والدین کے پاس پیسے نہیں ہیں کہ وہ ان کی فیسیں ادا کریں, کتابیں خرید کر دیں, اسٹیشنری خرید کر دیں, بجلی کے بل ادا کریں, راشن ڈالیں, کیونکہ مہنگائی کی وجہ سے بوجھ بڑھتا ہے. عاصم صدیق, تفصیلات کے لیے بہت شکریہ آپ کا. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے بعد مہنگائی آسمان پر پہنچ گئی ہے. شعبہ مہنگائی سے دہاڑی دار مزدور پیشہ طبقہ شدید متاثر ہے. مزدور کہتے ہیں 15 دنوں سے دہاڑی نہیں لگی. ان حالات میں 600 روپے دہاڑی سے ایک وقت کی روٹی بھی مشکل ہو چکی ہے. بچے بھوکے ہیں, خواتین طلاق لینے پر مجبور ہو چکی ہیں. مزید اپڈیٹ کریں گے طاہر جویا. بالکل جی, پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کے بعد مہنگائی کے جو اشاریے ہیں وہ اوپر جا رہے ہیں. عام آدمی جو ہے اس کا گزارا جو ہے وہ کافی مشکل ہو گیا ہے. اسی طرح سے جو دہاڑی دار اور مزدور پیشہ طبقہ ہے وہ بھی مہنگائی کی چکی میں پس چکا ہے. میں ایسے مزدوروں کے ساتھ موجود ہوں جو کہ دہاڑی دار ہیں, ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کے حالات جو ہیں وہ کس طرح ہیں. آج مزدور کہاں کھڑا ہے؟ السلام علیکم بھائی. بات یہ ہے کہ 15 دن کے اندر 2 دفعہ پیٹرول میں اضافہ کیا گیا ہے. ہم جو یہاں کھڑے ہیں مزدور طبقہ جتنا بھی یہ میرے پیچھے کھڑا آپ دکھا سکتے ہیں, 700 روپیہ, 500 روپیہ, 600 روپے انہیں دیہڑی ملتی ہے. اس میں کیا روزگار ہوگا؟ بجلی کے بل اتنے زیادہ ہیں, اس میں گزارا ہوتا ہے؟ پیٹرول انہوں نے بڑھا دیا, دیہڑی ایک ہفتہ ہو گیا, پورا ایک ہفتے میں ایک دیہڑی بھی نہیں لگی. مزدور بندہ کہاں جائے؟ حکومت کو چاہیے مزدوروں کے لیے کچھ نہ کچھ کریں, ان کے لیے کوئی ڈسکاؤنٹ ہو, ان کے لیے کوئی دیہڑی کا زیادہ ہو. یہ 500 600 دیہڑی اس میں نہیں گزارا ہو رہا. اب بل اتنے زیادہ 8000 7000, ایک بلب جلاتے ہیں, ایک جو ہے پنکھا ہے اس کا 8000 7000 10000 بل آ رہا ہے. وہ کہاں سے دیں گے؟ یہ کرائے کے مکان ہے. حکومت کو چاہیے کہ ان کے لیے کچھ مہربانی کریں. کیا حکومت آپ کے لیے کیا کرے اور آپ کے کس طرح کے حالات جو ہیں وہ تبدیل ہوتے جا رہے ہیں؟ مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے روز بروز مہنگائی کا یہ عالم ہے کہ جس کے گھر میں ایک کمانے والے اور 10-4 بچے کھانے والے ہیں وہ نہ تو پیٹ بھر سکتے ہیں اور نہ ہی اپنا تن ڈھک سکتے ہیں. تو اس لیے آپ مہربانی کریں, جو بھی حکومت پہ آتا ہے وہ غریبوں کے بارے میں نہیں سوچتا, صرف اپنے ہی بارے میں سوچتے رہتے ہیں. تو واللہ کچھ خیال کرو غریب عوام کا کہ ان کا کیا بنے گا. بالکل جی, آپ کا کیا میسج ہوگا حکومت کے لیے؟ حکومت کیا مراد دے, کیا حکومت سے مطالبات ہوں گے؟ حکومت نال مطالبات ہیں کہ عورتیں جو سارا طلاق منگدیاں پن. عید برات آندی ہے تو اگے سستے بازار تھے ہوں عید برات مہنگائی زیادہ ود وی. اصل کیا کروں؟ اصل تو رنڈر تھی تو مجبور سا بالوں کے پیچھے مرد کھڑے رہنا, طلاق گنے, نہ جتی گنی دی, نہ کپڑا گنی دے. ساکو یہ چاہیے حکومت ساکو حکمران کہیں نال کوئی لڑائی نہیں, کوئی فساد نہیں. سارے واسطے وہ حکمران ہوئے جرا غریب کے بارے سوتے, غریب کی دیہڑی ودواوے. یہ جڑے خاص طور پہ جڑے چوک لگے پے نا, چوکوں کے اتنے چھاپے مارے, نہ لوگوں کی امداد کریں. اگر امداد نہیں کریں تو یہاں کو پیسہ وہ لے کس طرح لوگ دے سکیں تو اپنا کاروبار چلا سکیں. ساری ریکارڈ سے حکومت. بالکل جی, بہت اچھی بات کی انہوں نے کہ حالات بہت ہی ٹف ہو گئے ہیں اور حکومت سے ان کا یہی مطالبہ ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بھی کمی کریں اور ساتھ ساتھ جو اشیاء خرد و نوش کی قیمتیں ان میں بھی کمی لایا جائے تاکہ مزدور پیشہ جو طبقہ ہے جس کی دیہڑی 500 600 ہے وہ بھی اس زندگی میں گزر بسر کر سکے. طاہر جویا, بہت شکریہ آپ کا.